अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। हादिया मुगल का नावल तोहमत तुम्हारे इश्क की एपिसोड 40। चलिए आइए शुरू करते हैं। एक पूरा दिन सोगवारी में गुजर चुका था। यस्तान व हाज के साथ ही था जबकि औरतें हवेली में मौजूद थी। उसे ताबीर की फ़िक्र सता रही थी। कल सफ़र के दौरान भी उसकी हालत नीम खनूदगी में रही थी। वैसे हॉस्पिटल लेके जाना चाहता था लेकिन वक्त मुनासिब नहीं था और इसके बाद इसका ताबीर से सामना नहीं हुआ था और उसने हवेली के अंदर जाना मुनासिब भी नहीं समझा था। मुझे आज घर जाना है वहाँ सुल्तान, उसने गहरी संजीदगी से कहा। तो चले जाओ, तुम्हें किसने रोके? वहाज ने शानिश कही तो यजदान ने दांत पिसे। मैं अपनी बीवी को लेकर जाऊंगा, उसे बुलावा गुराया था जबकि वहाज ने माथे पर बल नुमाया किए। इसके ताया जान की मौत हुई, ऐसे कुछ दिन यहीं रहने दो। हरगिज़ नहीं, मैं अपनी बीवी को लिए बगैर नहीं जाऊँगा। तुम तबीर को लेके आते हो या मैं खुद चला जाऊँ? यजदान की एक ही जिद थी। यजदान वो दबा दबा बोला तो यजदान ने नफ़ी में सर हिलाया। वहाज उसका हाथ पकड़े खड़ा हुआ। यजदान ने बुरुज खाकर उसे देखा। इतनी दोस्ती तो नहीं थी कि वो इसका हाथ पकड़ लेता। तुम्हारी बीवी के पास ही लेके जा रहा हूँ जिसके बगैर तुम मेरा जीना हराम कर रहे हो। वो नखोद से बोला तो यजदान के चेहरे की रौनक बहाल होने लगी। मुझे लगता है तुम्हें अपनी बीवी की याद आ रही है, तभी इतनी आसानी से मेरी बात मान ली। वो वहाज को चढ़ाने से बाज नहीं आया था। वहाज का दिल चाहे एक पंच उसके मुंह पे दे मारे जो हमेशा उसे जिच कर देता था। वो हवेली के अंदर दाखिल हुआ तो लॉन्च में चंद मेहमान मौजूद थे। नजमा बेगम भी वहीं थी। अम्मी ताबीर कहाँ हैं? वहाज ने नजमा बेगम से पूछा। अपने कमरे में आराम कर रही है। अनाबिया भी वहीं है। जो देखो सुबह से अनाबिया भी परेशान सी और तबीर की शायद तबीयत ठीक नहीं है। मेहमानों की वजह से मुझे वक्त नहीं मिल रहा था वरना मैं देख लेती। यजदान का दिल बेकरार होने लगा। उसे शख्स था कि तबीर की तबीयत ठीक नहीं होगी और अब तो उसे देखने के लिए बेचैन हो चुका था। आप चले मेरे साथ, वहाज ने नजमा बेगम को कहा जबकि यजदान ने सीढ़ियों की जानिब देखा और फिर बिना किसी का ख्याल किए ऊपर बढ़ गया। यजदान वहाँ मुठिया बीच कर रह गया लेकिन सामने का मंजर इसका खून भी खोला गया था। अनाबिया रेलिंग के करीब खड़ी थी जबकि शायान सागर अपने पोर्शन से उसके पोर्शन में आ रहा था। जिस तरह वो खड़ी थी इसी जानिब दरवाज़ा था जो दो पोर्शन को आपस में मिलाता था। अपने ख्यालात की दुनिया में थी, तबीयत गिद्ध से गाफिल थी। सर्दी के बाईस ब्लैक शॉल कंधों पर ओढ़े, ऊंची पोनी टेल की ब्लैक मिनी स्वेटर पहने हुए वहां सुल्तान को दूर से भी अपने हुस्न का नज़ारा करवाती महसूस हुई। या फिर इसका नज़र का कमाल था कि वो लड़की इसके दिल में बसी हुई थी। तभी वो इसका रूप अजबर किए हुए था। शायान सागर की नज़र भी इस लड़की पर गई। वो खूबसूरत सी लड़की अपने हुलिये से सवेली की नहीं लग रही थी। वहाज के ऊपर जाने से पहले यजदान और शायान सागर आमने सामने आ चुके थे। यजदान भी ठटक कर रुका जबकि शायान की नज़र भी बदली थी और वहाज लाउंज में ही मौजूद था। तुम? शायान ने बुरुज का नए नए चेहरे उसे हवेली में देखने को मिले थे। अपने काम की वजह से वो सबको नज़रअंदाज करता रहा था। नौफल यजदान, ताबीर मलिक का शोहर। यजदान ने हाथ आगे बढ़ाया। शायान को झटका लगा था। उसकी भारी आवाज़, हाथ बढ़ाने का अंदाज किसी की याद दिला गया था मगर किसकी याद दिला गया था वो समझ नहीं पाया। शायान ने उसका चेहरा देखा और फिर उसका हाथ थाम लिया। मेरा नाम शायान सागर है, सागर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ का मालिक, और यहीं गांव में मेरा एक अस्पताल। उसने तफसीली तारीफ़ करवाया गोया से मुतासिर करना चाहता हूँ। मैं कुछ दिन पहले आप ही के बारे में पढ़ रहा था। आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस आसमान की बुलंदियों को छू रहा है। मैं भी अपना बिजनेस शुरू करने का इरादा रखता था। इससे पहले मेरी कई बुटीक्स हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर भी मुतारिफ़ हो चुकी हैं। एंड डेट्स ग्रेट। क्या एज है आपकी? शायान को इतना तो पता था कि वो तबीर से काफ़ी छोटा है लेकिन देखने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। जिस दिन तबीर के निकाह का पता चला था वो तेज़ रफ्तारी से गाँव ही जा रहा था लेकिन रास्ते में उसका एक्सीडेंट हुआ था जहाँ उसे शजीहा चौधरी मिली थी। उस दिन वो तबीर के निकाह को ही रोकना चाहता था लेकिन शजीहा चौधरी का खूबसूरत चेहरा इसे हर शय से बेगाना कर गया था और इस चेहरे को देखकर वो इंतकाम भी तो भूला था जिसका अंजाम इसके सामने आज मौजूद था। उम्र में क्या रखा है, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि मेरा तजर्बा आपसे ज़्यादा है। इसके लहजे का रोब शायान सागर को भी मुतासिर कर गया था। डेट्स ग्रेट। आपसे पार्टनरशिप करने में मज़ा आएगा। यस्तान को अपना तीन निशाने पर जाके लगता महसूस हुआ। मैं अपनी बीवी से मिलकर आता हूँ। कारोबार से ज़्यादा वो मेरे लिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसकी वजह से आज मैं इस मुकाम पर हूँ। शायान ने अपना हाथ आगे बढ़ाया जिसे यस्तान ने थाम कर दबाया और जाने के लिए मुड़ा। शायान के जहन में जमाका हुआ था। आप शायद वही हैं जिसके बारे में सुना गया था कि आपने 5 कत्ल किए हैं और आपने ताबीर से मोहब्बत का दावा भी किया था। शयान का तमस्कुर और आता लहजा उसे वाज़ेह महसूस है लेकिन वो मुस्कुराया था। मोहब्बत का दावा नहीं, अहद इश्क किया था जिसका सबूत आज आपके सामने है कि वो मेरी बीवी, मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत है। क्योंकि कर गुजरने वालों में से हूँ मैं। वैसे आपको काफ़ी जल्दी याद नहीं आ गया? शयान को उसका अंदाज खासा चुभा था। पसंद तो वो भी ताबीर को किसी ज़माने में करता था, मतलब मेरा शक
یزدان اپنے پیچھے تعبیر کی آواز سن کر وہ شایان کو بھی نظر انداز کر گیا تھا۔ وہ بوجھل آنکھوں کے ساتھ کچھ فاصلے پر ہی کھڑی تھی۔ وہ نیند سے جاگ کر آئی تھی۔ اس کا الجھا الجھا یزدان کو بے قرار کر گیا تھا، جبکہ شایان اپنی نظر اندازی پر کڑ کر رہ گیا تھا۔ اسے اپنی نظر اندازی حد درجہ بری لگی تھی۔ اس شخص نے وہی حرکت کی تھی۔ تعبیر کیا ہوا آپ کو؟ یہ کیا حالت بنائی ہوئی ہے؟ کل سے میں آپ کو نظر نہیں آیا اور آپ کا خیال نہیں کر سکا تو اپنی یہ حالت بنا لی۔ اب ہر وقت میں آپ کا خیال رکھنے کے لیے آپ کے پاس نہیں رہ سکتا نا؟ شایان کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ محبت کا ایسا مظاہرہ اس نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ اپنی عمر سے بڑی لڑکی کو ایک بچی کی طرح ٹریٹ کر رہا تھا۔ یزدان میں ٹھیک ہوں، ہاتھ ہٹاؤ اپنے۔ وہ گھبرائی تھی۔ شایان کے ساتھ وہ اسے کھڑا دیکھ چکی تھی، تبھی اس کی جانب آئی تھی۔ وہ آج بھی اوپر آ چکا تھا۔ اس نے شایان ساگر پر قہر آلود نگاہ ڈالی اور انابیہ کی جانب بڑھا، جو راہداری میں کھڑی خود کو تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کمرے میں جائے یا یہیں کھڑی رہے۔ شایان ساگر کو اپنا وہاں ٹھہرنا بے مقصد لگا، لیکن اس کی نظر تعبیر پر ہی جمی تھی، جو اس شخص کی مرائی میں کافی خوبصورت ہو چکی تھی۔ اس کی ناک کا پرپل ڈائمنڈ، کندھوں پر بکھرے بال، غرض وہ عام سی تعبیر تو لگی ہی نہیں تھی۔ وہ تو یزدان کی تعبیر تھی جو بدل گئی تھی۔ نظر بٹا کر یزدان پہ گئی۔ وہ شخص اسے کسی کی یاد دلا رہا تھا۔ اس نے اپنے دماغ پر زور دیا، لیکن چاہ کر بھی اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ وحاج میں تعبیر کو لے کر جا رہا ہوں۔ یزدان کا حکمیہ انداز اور وحاج کے ماتھے کے بال ایک ساتھ ابھرے۔ تم کمینے تو ہو، مجھے اتنا پتہ ہے، لیکن یہاں اپنا کمینہ پن نہ دکھاؤ۔ میرے تایا کا انتقال ہوا ہے، فی الحال تعبیر یہیں رہے گی۔ شایان کو اتنی دور سے وہ نارمل بات کرتے ہوئے ہی لگ رہی تھی۔ یہ کمینہ پن نہیں، میرا حق ہے۔ وہ میری بیوی ہے، اسے میں یہاں سے جہاں مرضی لے کے جاؤں، تم مجھے روک نہیں سکتے۔ اور شکر کرو میں تمہیں بتا رہا ہوں، ورنہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ یزدان، تمہارا کزن ہمیں دیکھ رہے۔ یزدان نے وحاش کا کالر ٹھیک کیا تو وحاش نے اس کے کندھے کی اوٹ سے دیکھا۔ سالے بے نوئی کی دشمنی سے زیادہ اہم کزن سے دشمنی، اس لیے فی الحال مجھ سے دوستی کر لو۔ تعبیر پہلے شایان کی وجہ سے گھبرائی تھی، مزید کثر ان کی لڑائی پوری کر رہی تھی۔ یزدان، ہم کل چلے جائیں گے۔ اس نے آگے بڑھ کر معاملہ سنبھالنا چاہیے۔ یزدان نے تعبیر کو دیکھا۔ تعبیر کو دیکھتے ہی چہرے کے تاثرات تفکر میں بدل گئے تھے۔ آپ یہاں پر بیٹر فیل کر رہی ہیں؟ اس نے تسلی چاہیے۔ ہاں، میرا گھر ہے یہ۔ اس نے یزدان کو باور کرایا۔ آپ کا گھر یہ نہیں ہے۔ یزدان کو بے وجہ غصہ آیا۔ یزدان، میں نے ایسے ہی کہا ہے، معاملے کو طول مت دو، اندر چلو۔ اسے شایان کی نظر سے اوجھل کرنا چاہتے تھے۔ اس کا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ اسے لے ہی جاؤ یہاں سے، ورنہ میرا دماغ گھوم جائے گا۔ وحاج نے مداخلت کی تو تعبیر ایک بار پھر گھبرائی۔ بھائی آپ غصہ مت کریں، یزدان آج یہیں رہیں گے۔ تعبیر نے معاملہ سنبھالنے کے لیے یزدان کا بازو تھام لیا، اور یہی یزدان کو غصہ روکنے کے لیے کافی تھا۔ دونوں کی دشمنی تعبیر کو اب الجھا دیتی تھی۔ وہ یزدان کا بازو تھام کو اسے اندر کمرے میں لے جا چکی تھی۔ وحاج اسے دیکھ کر انابیہ کی جانب آئے اور اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ شایان کا سایہ بھی اس پر پڑنے نہ دینا چاہتا ہو، جبکہ انابیہ تو یزدان اور تعبیر کی انڈرسٹینڈنگ کو حسرت بھری نگاہ سے دیکھنے میں مگن تھی۔ وحاج کب اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا، اسے خبر نہیں ہوئی تھی۔ شایان اب بھی وہیں موجود تھا۔ اسے اپنی کیفیت سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ اتنی نفرت بھرنے کے باوجود، اتنی ذلت اور رسوائی کے بعد بھی وحاج سلطان اپنی شخصیت کی پراعتمادی کے باعث وہاں موجود تھا، اور وہ لڑکی جسے صنم کی دوستی تھی، وہ تصویروں میں تو وہ دیکھ ہی چکا تھا، لیکن آج روبرو دیکھا تو اسے وحاج کی قسمت پر رشک آیا تھا۔ اور ایک وہ تھا جو خود کو خوش قسمت تصور کرتا تھا۔ آج اس کی محبت بھی کسی اور کی ہو چکی تھی۔ اپنی چاروں جانب سے خسارے محسوس ہو رہے تھے۔ اسے وہاں ٹھہرنا فضول ہی لگا تھا، اس لیے وہیں سے واپس مڑ گیا۔ جبکہ وحاج نے پیچھے کی جانب دیکھا، وہ جا چکا تھا۔ اسے اطمینان ہوا تھا۔ کمرے میں جاؤ تم، اور جب تک میں واپس نہ ہوں کہیں اور مجھے نظر مت آنا۔ انابیہ نے فوری سارا اسپات میں ہلایا اور سیڑھیوں سے نیچے کی جانب، کیونکہ وحاج کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ انابیہ اس کو نیچے جاتے دیکھ کر وحاج کو طیش آیا، لیکن وہ سیڑھیاں اتر کر نجمہ خاتون کے پاس جا چکی تھی۔ وحاج وہیں ریلنگ پر ہاتھ جمائے کھڑا رہ گیا، لیکن فی الحال اسے مردانے میں جانا تھا جہاں مہمان موجود تھے۔ یزدان بھائی کی طرف سے میں سوری کرتی ہوں، پر تم غصہ مت کرو۔ کمرے میں آتے ہی اپنا بازو آزاد کروانے پر تعبیر روحان سی ہوئی تھی۔ تعبیر آپ کیوں سوری کریں؟ اپنا غصہ بھاڑ میں جھونکتے وہ تعبیر کی جانب مڑا اور رقص اپنے ہزار میں لیا۔ مجھے آپ کی فکر ہو رہی ہے، یہ بتائیں آپ نے کھانا کھایا تھا؟ اس نے نرمی سے پوچھا تو تعبیر نے سر ہلایا۔ لگ تو نہیں رہا کہ آپ نے کھانا کھایا ہے۔ تم شایان بھائی کے ساتھ کیا بات کر رہے تھے؟ تعبیر کا انداز عام تھا، لیکن یزدان کو واضح محسوس ہوا۔ آپ میرے سوال کو نظر انداز کر رہی ہیں۔ تو میرے سوال کا جواب دو پہلے۔ بزنس پارٹنرشپ کرنا چاہتا ہوں میں اس سے، اور وہ بھی انٹرسٹڈ ہے۔ یزدان نے بے تاثر انداز میں جواب دیا۔ ہرگز نہیں یزدان، تم شایان بھائی کے ساتھ کوئی بزنس نہیں کرو گے۔ تعبیر کا پراکا بولی، مگر کیوں؟ بس میں نے کہہ دیا تھا تم نہیں کرو گے۔ اسے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ سعدان بھی تو اسے شادی کرنا چاہتا تھا۔ یزدان نے اسے مار دیے تھے، کہیں وہ شایان ساگر کو بھی نقصان نہ پہنچاتے۔
ताबीर इसकी जुनूनियत से अच्छी तरह वाकिफ थी। कत्ल तो उसने ताबीर की आंखों के सामने ही किया था, जिसने इसका हाथ पकड़ने की जसारत की थी। ये कारोबारी मामलात हैं, इसे एक तरफ रखें। हमारे दरमियान ऐसी बातें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। येसान का अंदाज संजीदा था। येसान, मैं कह रही हूँ तो तुम क्यों नहीं समझते? वो चिढ़कर गोया। ताबीर येसान को तैश है, लेकिन फिर उसका सफ़ेद चेहरा देख कर वो लब पेच गया। येसान, अगर तुमने अगर शायान भाई से पार्टनरशिप करने का सोचा भी तो मुझसे अच्छाई की उम्मीद ना रखना। क्या करेंगी आप? अपने भाई की वजह से ऐसा कर रही हैं तो बहुत गलत कर रही हैं। मैं भाई की खातिर क्यों करूँगी? तुम्हें मैं मना कर रही हूँ तो मान जाओ ना, वो लाचारगी से बोली। आप बात को बिलावजह बढ़ा रही हैं। अगर आप नहीं चाहती कि मैं यहाँ आपको तनहा छोड़ के जाऊँ तो प्लीज़ चुपचाप सो जाइए। यजदान को यही लग रहा था कि वो वहाँ की वजह से कह रही है। माजी में इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे थे, जिसका ताबीर ने एक दो बार जिक्र किया था। कुछ यजदान खुद भी जानता था। यजदान का साथ अंदाज ताबीर का दिमाग घुमा गया था। तीसरी बात पर तुम मुझे तनहा छोड़कर जाओगे? उसने उसके सीने पर हाथ रखे उसे दूर धकेला। ताबीर, मैं ऐसा नहीं कहना चाहता था। यसान को अपने लहजे की तलखी का एहसास हुआ। जाओ, छोड़ जाओ, कर दो तनहा। मुझे से बिलावजह रोना है। वह यसान की एक सेकंड की भी सख्ती बर्दाश्त नहीं करती थी। ताबीर, मेरी बात सुने। उसने ताबीर को संभालना चाहा, लेकिन ताबीर बिगड़ चुकी थी। बात मत करो मुझसे, जाओ, चले जाओ। तुम्हें कौन सा मेरी परवाह है? वह हनूस मसनूई नाराज़गी से बोली, लेकिन यसान को उसका अंदाज खासा चुभा था। ताबीर, अब आप हद करिए। यसान को इस वक्त अपनी कैफियत ही समझ नहीं आ रही थी। वो ताबीर को क्या समझता। उसे ताबीर की फ़िक्र हो रही थी, लेकिन वो अपने भाई की फ़िक्र में खो रही थी और यही चीज़ उसे गुस्सा दिला रही थी। ताबीर को रोना आया, लेकिन वो मुड़ी नहीं। यज़ान गुस्से से दरवाज़ा खोलता बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद होने की तेज़ आवाज़ पर उछली। ताबीर का दिल बुरी तरह घबराया। वो नाराज़ होकर जा चुका था और अपनी नाराज़गी का एहसास वो यहाँ से जाकर अच्छा खासा जता चुका था। कमरे में आते ही वो बेचैन होने लगी। नजमा खातून भी अपने कमरे में जा चुकी थी, तभी वो यहाँ आई थी। कुछ उसे वहाज का खौफ भी था। पहले तो वो नीचे चली गई थी, लेकिन अब कमरे में आना ही पड़ा था, जहाँ वो कभी नहीं आना चाहती थी। इसने कमरे ने उसके ज़ख्म ताज़ा कर दिए थे। काफ़ी देर वो खुद को बहलाती रही, लेकिन फिर एक बेकरारी सी हरजानी बढ़ती महसूस हुई। पहली रात की तलखियाँ उसके वजूद में कांच की तरह पेवस्त होने लगी। उसके इस कमरे ने ही तो उसे वहाज सुल्तान का वो रूप दिखाया था जिसका उसने ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं किया था। अनापिया का सांस फूलने लगा। सख्त सर्द मौसम में भी उसकी हथेलियों पर पसीना चमक रहा था। वो गहरे सांस लेने लगा। मुझे नहीं रहना, मुझे जाना है, मैं चली जाऊंगी यहाँ से, वो बड़बड़ाई थी। इसकी और नज़ीयत नाक सरगोशियों ने अनाबिया को वैसे ज़दा कर दिया था। उसने टहल कर कानों पर हाथ रखा, लेकिन फिर भी सुकून नहीं आया। वो तेज़ कदमों से बाहर निकली तो हर तरफ गहरी खामोशी थी, जबकि सर्द मौसम से हुई धुंध ने वैसे ही पुरस्रारी जारी की हुई थी। उसे खौफ आने लगा। कमरे से इर्द गिर्द से गर्स अपने आप से वो तवील राहदारी से तेज़ कदमों से गुजरती, इर्द गिर्द देखती, सीढ़ियों की जानिब आई। एक जानिब ऊपर छत पे जाने का रास्ता था, जबकि एक जानिब नीचे जाने का। अनाबिया का सर घूमने लगा। वह चकराते सर के साथ रेलिंग थामती रुकी थी, लेकिन इर्द गिर्द ज़मीन घूमती महसूस हुई। वो सीढ़ियों पर पहला कदम रखने लगी जब हाथ लड़खड़ाया। हाथ तो तवाज़ुन दोनों बिगड़ा था। जब भी वो चीखी, लेकिन किसी ने अपनी जानिब खींचकर मुंह पर हाथ जमा दिया। चीख वहीं हलक में दब गई। वो सीधे इसके सीने से टकराई थी, जब वहाज ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हाल किया, उसे गिरने से बचा लिया। अनाबिया ने खौफ से आंखें मीची और उसकी पुस के गिर्द अपने हाथ बांध दिए। इसका असर उसकी खुशबू ने एहसास दिला दिया था कि वहाज सुल्तान के अलावा इस पर कोई दस्तक नहीं रख सकता। अनाबिया, वहाज ने इसका गाल थपथपाया। अपनायत भरा लहजा और इस सितमगर की पुकार सुनकर उसकी जान में जान आई। अनाबिया ने घनेरी पर के वाक़ई और इसे देखने के लिए तस्दीक की। वो सामने ही था। तस्दीक तो पहले भी हो चुकी थी, लेकिन फिर भी दिल को बावर करवाना था। सर तासुरा चेहरे पर जमाए सुर्ख आंखों में अलग ही तपश थी। उसे एहसास हो चुका था कि वह नाराज़ हो चुका है। वो आज मैं वहाँ नहीं, उसने शिद्दत से उसे पुकारा था और फिर उसे बताना चाहा, जैसे अभी इन लम्हों के हिसार में हो जिससे भाग कर वो बाहर आई थी। किससे भाग रही थी तुम? उसने दो टोक अंदाज में पूछा। किसी से नहीं। वो इसके हिसार से निकलने के लिए मची जब उसने अनाबिया के गीत हसार सख्त किया और चेहरा करीब किया। अनाबिया पीछे की जानिब झुकी थी। आंखों और चेहरे पर खौफ बढ़ने लगा। वह आज भी इसकी जानिब मजीद झुका और चेहरे से बाल हटाए जो इसकी आंखों में चुभन दे रहे थे। इसकी पोरों का लम्स से इसके पूरे वजूद में सनसनी दौड़ा गया था। दोनों में फासला चंद इंच का बाकी था। जब मैंने कमरे में जाने को कहा तो नीचे क्यों गई थी? और अब भी तो वहाँ से बाहर आ गई। उसका लहजा बेलचक था, गोया अनाबिया को सज़ा देना चाहता हो। मुझे वहशत हो रही थी इस कमरे से। मुझे खौफ महसूस हो रहा था। वहाँ बिखरी यादें मुझे अजियत दे रही थी।
اگر وہاں کچھ دیر اور رکتی تو شاید میری سانسیں نکل جاتی۔ اس کا لہجہ بھیگ چکا تھا جو وحاش کو واضح محسوس ہوا۔ تمہیں اس کمرے سے وحشت ہو رہی ہے جو تمہاری پناہ کا ہے۔ تمہیں اس کمرے سے وحشت یا خوف محسوس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کمرے سے انسیت محسوس کرو جس نے اس رات تمہیں وہاں ٹھہرنے نہیں دیا، ورنہ بہت کچھ غلط ہو جاتا۔ وہ جتائی سے انداز میں بولا، نابی سلگ کر آئے گی، ہو تو گیا ہے وحاش، اتنا کچھ غلط اور کتنا باقی ہے۔ اس نے وحاش کے دل پر ہاتھ رکھے بھی کسی آواز میں کہا، یہ تمہارے اپنے دماغ کا فطور ہے اور کچھ نہیں۔ شکر کرو نابیہ وحاش سلطان کہ تم نے وحاش سلطان کا دوسرا روپ نہیں دیکھا، ورنہ تم اب تک زندہ نہ ہوتی، کیونکہ میں اپنے گناہ گاروں کو بخشتا نہیں ہوں۔ زندہ رہنے کی چاہ بھی کسی ہے، جس زندگی میں آپ کی محبت نہیں، زندگی کا مجھے کرنا بھی کیا ہے۔ لیکن پھر بھی ایک بات کہوں، اسے وحاش سے اجازت چاہیے۔ وہ خاموش جامد لبوں کے ساتھ اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، یعنی اجازت دینے کا ایک طریقہ تھا۔ مجھے خود سے خوف آتا ہے وحاش، ڈر لگتا ہے کہ میں آپ کی محبت بھری نظر کی آس لیے مر نہ جاؤں، پر آپ کو کون سا فرق پڑے گا؟ وہ تلخ سا مسکرائی۔ وحاش کو اس کی حالت سمجھ سے باہر لگی تھی۔ یہ وقت نہیں ہے شکوے کا، اس نے انابیہ کو ٹالا تھا۔ پھر کب وقت ہوگا بتائیں مجھے، کب میرے بن کر میری محبت کا دم بھر کر میری جانیں پڑیں گی، بتائیں مجھے۔ وہ دانت پر دانت جماتی رہ گئی تھی۔ انابیہ ہم حویلی میں ہیں، کمرے میں چلو، وہاں جا کر بات کرتے ہیں۔ اس نے انابیہ کا چہرہ تھام کر نرمی سے کہا۔ انابیہ نے سرت سے اس کی آہ جھٹکی، نہیں جانا مجھے۔ انابیہ ضد نہ کرو، حویلی میں مہمان بھی موجود ہیں، وہ نرمی سے بولا۔ درحقیقت ویسے شایان ساگر کی گھٹیا تری نظر سے بچانا چاہتا تھا۔ شام کا منظر وہ ابھی نہیں بھولا تھا جب شایان ساگر نے انابیہ سلطان پر نظر ڈالی تھی۔ اس وقت وحاش نے مٹھیاں بھینچ کر جس طرح ضبط کیا تھا، حالانکہ اس شخص کی نگاہ عام تھی، لیکن وہ اس کی عام سی نظر بھی اپنی بیوی پر کیسے برداشت کر لیتا۔ مجھے نہیں جانا کہیں بھی، وہ ٹن انداز میں بولے، جبکہ دل لرز رہا تھا کہیں وہ ایک تھپڑ ہی نہ لگا دے۔ اس کا بھاری ہاتھ کا اکلوتا تھپڑ انابیہ کی جان نکال دیتا، اور اتنی جلدی وہ مرنا نہیں چاہتی تھی۔ وحاش نے ماتھے پر بالیوں سے دیکھا۔ یہ بغاوت تمہارے اندر کون بھار ہے؟ میں اچھے سے جانتا ہوں، اس کی خبر تو میں گھر جا کے لوں گا اور تمہیں بھی اچھے سے سمجھاؤں گا۔ اب اگر تم میرے ساتھ کمرے میں نہ گئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ہم یہاں کسی فنکشن میں نہیں آئے جو تمہاری ناز برداریاں برداشت کروں۔ وہ گھرایا تھا جبکہ انابیہ کو ڈھیروں رونا آیا تھا، لیکن اپنی جگہ سے وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی، گویا اس کی پرواہ ہی نہ ہو۔ وحاش نے کی دیکھا اور اگلے ہی پل اسے باہوں میں بھرا، جبکہ انابیہ کی دبی دبی چیخ نکلی، آنکھیں سکڑ کر پھیلیں اور دھڑکنوں نے لاکھ شور مچایا تھا۔ خبردار جو تمہاری آواز میں نکلے، اس نے دھمکی دی، جبکہ وہ شرم و خفت سے لال ہوئی تھی، لیکن بازو گردن کے گرد حائل کر گئی تھی۔ جبکہ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ آگے بڑھتا گیا، دل تو اس کا بھی مچل رہا تھا۔ اس کا نرم و نازک وجود باہوں میں تھا، حق سے اسے تھاما ہوا تھا، تبھی دل انکہے جذبات عیاں کر رہا تھا، لیکن ان جذبات پر ٹھنڈا پانی ڈال دینا چاہتا تھا تاکہ آگے جا کے یہ جذبات اسے تکلیف نہ دے۔ کمرے کا دروازہ کھول کر اس نے انابیہ کو بیڈ پر پھینکنے کیسے کے انداز میں بٹھایا۔ جتنے دن ہم یہاں ہیں تمیز کے دائرے میں رہنا۔ میں نہیں چاہتا کہ ہمارے تعلقات کے بارے میں کسی کو بھی ذرا سی خبر ہو، کیونکہ میں لوگوں کو موقع نہیں دینا چاہتا کہ وہ میری بیوی کے بارے میں کوئی الٹی سیدھی بکواس کرے اور وہ میرے ہاتھوں بے موت مارے جائیں۔ اس کی تھوڑی تو پہنچی وہ انابیہ کو واضح کرتا سماعت ہو گیا تھا، لیکن دل کی ویران حالت کو بھی بہار میں بدل گیا تھا۔ انابیہ نے بھیگی تشکر بھری آنکھوں سے اسے دیکھا، دونوں کی نظر آپس میں ملی تھی۔ وحاش کی تھوڑی پر گرفت اب بھی مضبوط تھی، لیکن انابیہ اس شخص کا سنجیدہ بارعب چہرہ بنا پلکے جھپکائے اپنی آنکھوں میں جذب کر رہی تھی۔ اس کی ڈھٹائی پہ وحاش کو حیرانگی ہونے لگی، اب تو وہ اس سے ڈرتی بھی بمشکل تھی، اور یہی چیز اسے چڑ میں مبتلا کر رہی تھی۔ وحاش نے اس کا چہرہ جھٹک کر جبیہ آزاد کی اور خود بالوں میں ہاتھ پھیر کر آنکھیں بند کر گیا، جبکہ انابیہ کو بلا وجہ ہنسی آئی جب وہ لب دبا کر چھپا گئی تھی۔ کچھ دیر پہلے کی کیفیت ختم ہو گئی تھی، کیونکہ اس رات والا وحاش بھی بدل چکا تھا، تبھی وحشتیں ختم ہونے لگی تھی، اب دل پرسکون تھا۔ وہ وحاش کو دیکھتی رہی، خود سے بلیکٹ اوڑھتی لیٹ گئی۔ چند پل بعد ہی دوسری جانب آ کے لیٹا تو انابیہ نے بلیکٹ مٹھی میں دبوچ لیا، تبھی وحاش نے کمبل تھوڑا سا کھینچا اور اپنے اوپر لیا۔ یہاں بہت سردی ہے، اب دوسرا کمبل لے لے، وہ مدھم آواز میں بولی، لیکن اپنے بولنے پر اسے افسوس ہوا تھا۔ جب وحاش نے اس کو اپنی جانب کھینچا اور خود میں قید کیا، وہ سن ہو گئی تھی، اور اس حد تک قریب کر لے گا ذرا سا بھی پتہ ہوتا تو اسے کہتے ہوئے بھی 100 مرتبہ سوچتی، اب تمہاری آواز آئی تو چھت پہ پھینک آؤں گا اور پھر وہیں سو جانا، بنا بلینکٹ اور بنا کسی بستر کے۔ وہ لفظوں کی تلخی اس کی سماعت میں اتارے اس کی بولتی بالکل ہی بند کر گیا تھا۔ انابیہ نے دہل کر لبوں پر ہاتھ جما لے کہ اس کی زبان پھر سے نہ پھسل جائے۔ اتنی سردی میں بنا کسی بستر اور کمبل کے اس کا برف کی طرح جم کر مرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس کی پناہوں میں نیند آنا تو مشکل تھا، لیکن وہ سونے کی کوشش تو کر ہی سکتی تھی، جبکہ وحاش اس سے قریب تو کر چکا تھا،
لیکن اس کا نرم و نازک وجود نیند آنکھوں سے چرا کر لے گیا تھا، پر فی الحال اسے آزاد بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اگلی صبح سورج چمکا تو یزدان بھی اندر آیا۔ نجمہ خاتون ٹیبل پر ناشتہ لگا رہی تھی، وہاں جنابیہ اور باقی افراد بھی موجود تھے۔ تعبیر کی غیر موجودگی اسے کافی محسوس ہوئی۔ یزدان فریش ہو چکا تھا، وہ رات مردانے میں ہی سویا تھا اور اب حویلی میں آیا تھا تاکہ مینشن کے لیے نکل سکے۔ آؤ بیٹا ناشتہ کرو، نجمہ بیگم نے اسے وہیں بلایا۔ وہ چپ چاپ وحاج کے برابر آ بیٹھا، وحاج اسے دیکھے ناشتہ کرنے لگا۔ تعبیر اوپر پیکنگ کر رہی ہے، میرا دماغ کھانے کی ضرورت نہیں۔ وہ دبا دبا کرایا تو یزدان کی سنجیدگی شرارت میں بدلنے لگی۔ یزدان نے ہونٹ کھول کی اور آنکھ دبائی۔ اس کی زمینی سے حرکت پر وحاج نے دانت پیسے تھے۔ اگر کل رات تک تم مینشن نہ آئے تو اپنی حالت کی ذمہ دار تم خود ہوگے۔ وحاج نے ہمیشہ کی طرح سے گھور کر دیکھا۔ کل کی دھماکے دار سی بحث کے بعد اسے لگا تھا کہ وہ اس سے بات بھی نہیں کرے گا، لیکن نوفل یزدان سب کام چھوڑ سکتا تھا، اپنے اکلوتے سالے کو زج کرنا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں کبھی تمہیں اپنے مینشن نہ آنے دوں، لیکن اس مرتبہ تمہارا آنا نہایت ضروری ہے کیونکہ تم سے مجھے بہت ضروری کام ہے۔ اپنے ضروری کام اپنے پاس رکھو، جب میرا دل کرے گا میں آ جاؤں گا۔ وہ چائے کا کپ لبوں سے لگائے بے نیازی سے بولا۔ تمہارے دل کی ایسی کی تیسی، کل میں نے تمہیں آنے کے لیے مجبور نہ کر دیا نا، تو میرا نام بھی نوفل یزدان نہیں۔ یزدان نے اس کا کندھا زور سے دبایا۔ انابیہ سے دور رہنا، اس نے گھرا کر کہا تو یزدان مسکرایا تھا۔ کافی سمجھدار ہو۔ وحاج نے محض اسے گھورا تھا، تبھی ڈائننگ ہال میں شہناز آ کر داخل ہو۔ وحاج نے نابیہ کو دیکھا جو چپ چاپ ناشتہ کر رہی تھی۔ جلدی ناشتہ کر کے کمرے میں جاؤ، ہمیں آج شام کو ہی نکلنا ہے۔ نابیہ نے اسے دیکھا اور پھر سر اس بات میں ہلا دیا۔ یزدان ایک بار پھر مسکرایا تھا۔ نابیہ کے معاملے میں وہ بھی شاید کافی حساس تھا، تبھی شہناز آ کر کے آتے ہی وہ نابیہ کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ فکر تو تمہیں بھی اپنی بیوی کی بہت ہے، وہ الگ بات ہے کہ تم کمینہ پن دکھانے سے باز نہیں آتے۔ یزدان نے شانش کا خلا پرواہی سے کہا، جبکہ وحاج مٹھیاں بھینچ کر رہ گیا تھا۔ سب کی موجودگی میں وہ اس کا منہ بھی نہیں توڑ سکتا تھا، جس وقت اس کا دل شدت سے چاہ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ اور تعبیر حویلی سے نکل چکے تھے۔ دونوں نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی۔ تعبیر چند پل اسے دیکھتی رہی، لیکن پھر سر سے ٹیک لگا کے آنکھیں موند کی۔ نہ جانے کون سی نیندی ہے جو کہ پوری نہیں ہو رہی، وہ بڑبڑا کے رہ گئی۔ شاید وہ اسے چند دن سے توجہ نہیں دے رہی تھی، تبھی وہ چڑچڑا ہو گیا تھا، پر پھر اس کا زرد رنگ اور کمزور چہرہ اسے پریشان کر چکا تھا۔ اس نے تعبیر کا ماتھا چھوا تو نارمل تھا۔ اس نے تعبیر کا گال تھپتھپایا، لیکن وہ بے سدھ سو رہی تھی۔ آج یزدان اس کو ہر حالت میں ہاسپٹل لے کے جانا چاہتا تھا، لیکن پھر ہاسپٹل جانے کے بجائے وہ سیدھے اسے مینشن لے آیا تھا۔ ڈاکٹرز بھی اپنے مینشن میں بلانے کا ارادہ کر چکا تھا تاکہ تعبیر کو خواری کا سامنا نہ کرنا پڑے اور اس کا چیک اپ بھی اچھے سے ہو جائے۔ وہ آج لیٹ اٹھی تھی۔ باسط بھی کمرے میں نہیں تھا۔ وہ کسمندی سے اٹھ کر فریش ہونے لگی۔ کچن میں آتی باسط کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی جو نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ کل وہ اس کے اٹھنے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ پہلے تو وہ گھبرائی تھی، لیکن پھر یہ بھی تسلی تھی کہ وہ ابھی اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن پھر اس کی سارے دن کی غیر موجودگی اور رات کی تنہائی نے اسے پریشان کیے رکھا تھا۔ روز سے اس کی اتنی دوستی نہیں ہوئی تھی، پر پھر بھی اس نے یہی پوچھا تھا کہ باسط کب آئے گا، جس کا اس نے مختصر جواب دیا تھا کہ 1-2 دن میں لوٹ آئے گا۔ اس کے بعد وہ اپنے کمرے میں بند رہی، کیونکہ وہ اس مینشن میں اکیلی شاید گم ہو جاتی اور اب مزید کسی کو شکایت کا موقع نہیں دینا چاہتی تھی۔ باسط سر آ گیا، وہ ناشتے کی ٹیبل پر آپ کا ویٹ کر رہے۔ روز نے کچن میں آ کے اسے بتایا، یہ خبر اس کا دل شدت سے دھڑکا گئی تھی۔ اسے اپنی تھیلیاں بھیگنے لگی، جبکہ چہرے پر سرخی پھیلی۔ روز مسکراتے ہوئے باہر نکل گئی اور وہ وہیں کھڑی رہی، جبکہ ملازمہ ناشتہ بنا رہی تھی۔ وہ تو سامنا کرنے سے بھی گریز برت رہی تھی اور کسی بہانے سے آ تو نہیں سکتی تھی، اس لیے کچن میں سے پراٹھا لیے باہر آئی تھی۔ پائے رہی تو وہ سامنے ہی چیئر پر بیٹھا تھا، گھنے بال اوپر کو جمے، جبکہ خود کو بلیک 3 پیس میں ملبوس کیے کہیں جانے کو تیار لگ رہا تھا۔ اس کا فارما سہولیت صنم کو کافی پسند آیا تھا۔ وہ شخص زیادہ ہینڈسم یا پر وجاہت نہیں تھا، لیکن اس شخص میں کشش تھی جو صنم کو اس کی جانب متوجہ کرتی تھی۔ اس کی گندمی رنگت، ہلکی بڑی داڑھی اور گھنی مونچھیں اس بارو مرد بنا دیتی تھی۔ وہ شخص کسی بھی لڑکی کو اپنی پراسرار شخصیت سے جکڑ تو ضرور لیتا تھا۔ صنم کے ساتھ بھی تو ایسا ہی ہوا تھا۔ اس شخص کو دیکھ کر وہ زین چودھری کو بھی بھول گئی تھی۔ صنم نے سر جھٹکا اور آگے آئی۔ باسط نے نگاہ اٹھا کے اسے دیکھا تو پرتپش نگاہ نے ہاتھ لرزا دیا تھا۔ وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی، لیکن پھر بھی اندازہ تھا کہ وہ اسے ہی دیکھ رہا ہے۔ اس نے پراٹھے والی پلیٹ سامنے رکھ دی۔ کیسی؟ اس نے صنم کا ہاتھ تھام لیا۔ باسط وہ ہاتھ چھڑانے کی تک و دو میں ارد گرد دیکھنے لگی، لیکن روز شاید اندر کچن میں چلی گئی تھی۔ کچھ پوچھا؟ اس نے کلائی کو جھٹکا دیا تو صنم لڑکھڑائی، خود کو سنبھالنے کے لیے اس کے کندھے پر ہاتھ جمائے، جبکہ چہرہ دونوں کے نزدیک ہوئے تھے۔ میں ٹھیک ہوں، اس سے سیدھا ہونا چاہا، لیکن باسط نے کلائی کو دبایا۔ وہ کراہ کر رہ گئی۔ میرا حال تو پوچھو۔
वो भारी सी आवाज़ में बोला, जबकि नज़र इसकी गुलाब बखेरते चेहरे पर थी, जो गुलाब की तरह लग रहा था। वो डार्क शॉकिंग शर्ट के साथ ऊंची कैपरी पहने हुए थी, दुपट्टा लापरवाही से गले में था। आपका कैसे है? उसने अभी बासित को नहीं देखा, मेरी तरफ देख के पूछा। बासित छोड़े, रोज़ या कोई आ जाएगा से घबराहट होने लगी थी बासित की वाफरत की भरी नज़रों से, इसके लहजे से, इसकी कलाई पकड़ने से। कोई आ गया तो क्या होगा? मेरी बीवी हो तुम, हक रखता हूँ तुम पर, उसने लापरवाही से कहा। हक का मतलब ये नहीं है कि आप मुझे परेशान करें। उसे समझ नहीं आया था कि बासित को किन अल्फाज में मना करें। मैं परेशान तो नहीं कर रहा, बस हाथ पकड़ा और तुम्हें मेरी तरफ देखने को कहा है। मेरा परेशान करने का तरीका कुछ अलग है, वो लापरवाह बना। सनम ने उसे लाचारगी से देखा, लेकिन उसकी आंखों में लपकते जज्बात ने इसके पूरे वजूद में सनसनाहट उड़ा दी थी। बासत ने इसका हाथ लबों से मिस किया और छोड़ दिया। सनम की धड़कनें कंट्रोल से बाहर हुई। वो वहां से जाने के लिए मुड़ी थी, लेकिन बासत की आवाज़ ने उसे रोक दिया था। नाश्ता करो सनम, उसने दो टोक अंदाज में कहा। "अब भूख रही है, आप कर ले।" अपने तासुरात छुपाने की कोशिश में अपनी आवाज़ का तसल्सल बमुश्किल बरकरार रख पाई। "बैठो यहाँ आकर।" उसने हुक्मनामा जारी किया तो वह लाचारगी से उसे देखती चेयर पर आ बैठे। बासत ने बॉयल एग उसकी प्लेट पे डाला। "एक दो दिन में मैं आउट ऑफ कंट्री जा रहा हूँ।" "कब? क्यों जा रहे हैं और मैं कहाँ रहूँगी?" वह घबरा कर इसकी जाने मुड़ी। "इसी मेंशन में। और मैं चाहता हूँ कि मेरे आने से पहले तुम तबीर मैडम और वहाज सर से अपनी गलतियों का इतराफ़ करो, इनसे माफ़ी मांगो। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, ना ही तुम्हें छोड़ना चाहता हूँ। और तुम्हारे वाले से किसी के दिल में नफ़रत भी नहीं देखना चाहता।" वो नाश्ते को घूरता संजीदगी से बोला। "क्या मेरे माफ़ी मांगने से सब ठीक हो जाएगा?" इसका अंदाज ज़ख्मी सा था। बासत चंद पल खामोश रह गया। "वो मैं नहीं जानता, लेकिन हो सकता है कि तुम्हारी माफ़ी इनकी खुशियों में इजाफ़ा कर दे, और कुछ ना कुछ तो मदावा तो हो ही जाएगा, क्योंकि इस मेंशन में हमेशा सब इत्तेफ़ाक और मोहब्बत से रहे हैं। आगे भी यही चाहता हूँ। मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ, पर हर जुल्म का अज़ाला करने को तैयार हूँ, लेकिन मैं ये सब आपकी हमराही में करना चाहती हूँ। और मैं हिम्मत नहीं रखता कि मेरी बीवी मेरे सामने किसी और से माफ़ी मांगे। बेशक तुम्हारा गुनाह बहुत बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं ये सब नहीं देख सकता, इसलिए कुछ अरसे के लिए यहाँ से जा रहा हूँ।" सनम से नज़र उठाना महाल हुआ। शख्स शायद सनम के लिए नाम की तरह था, जो इतने गुनाहों के बाद भी उसे मिल गया था। सनम बेआवाज़ आंसू बहाने लगी। बासी चंद पर उसे रोते देखता रहा और फिर उसका रुख मोड़कर उसके आंसू साफ करने लगा। बाज़ गलतियाँ ऐसी होती हैं कि जिनकी माफ़ी मिलना मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हमें कोशिश करते रहने चाहिए। एक ना एक दिन सब ठीक हो ही जाता है। सनम ने सर हिलाया तो बासित भी कदरे रिलैक्स हुआ, लेकिन सनम को इसके जाने का ख्याल सता रहा था। हारन की आवाज़ पर वो दोनों सीधे हुए। पास आ गए। वो सनम को देखता बाहर निकल गया, जबकि वो खुद को आने वाले लम्हों के लिए तैयार करने लगी। हॉस्पिटल से चेकअप करवाने के बाद ज़ोरे फ़िशांग को लिए बाहर निकला और गाड़ी में आ बैठा। "ज़ैन, मुझे तबीर आपी से मिलना है। इतनी देर हो गई है और मुझे रोज़ भी याद आ रही है।" इसकी फरमाइश पर मुस्कुराए। "एक शर्त पर।" "कैसी शर्त?" वो मुतज्जिब हुई थी। "जहाँ मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूँ, वहाँ जाकर जो तुम्हें करने को कहूँगा वो तुम्हें करना होगा।" "ऐसा क्या करना है?" वो घबरा गई थी। तबीर और रोज़ से मिलना चाहती, उसने फौरी सर हिलाया तो जैन ने बस मुस्कुरा कर उसे देखा और गाड़ी की स्पीड बढ़ाई थी। "ज़ैन, कोई उल्टा सीधा काम मैं हरगिज़ नहीं करूँगी।" ज़ैन खामोश रहा था। "ज़ैन, मैं आपको कुछ कह रही हूँ।" वो अब दबा दबा सा चीखी। "मैं जानता हूँ मुझे ही कह सकती हो, पर फ़िलहाल मैं तुम्हारी सुनना नहीं चाहता।" "क्यों?" वो भराई सी आवाज़ में बोली। "क्योंकि मेरी जान, इस वक्त मेरा काम नहायत ज़रूरी है।" उसने गाड़ी एक सुनसान एरिया में रोकी। इसकी व्हील चेयर को पिछली सीट से निकाल कर उसने ज़रा फशां को इस पर बैठाया। "ज़ैन, ये आप मुझे कहाँ लेकर आए हैं?" "तुम्हारे मुजरम से मिलवाने लाया हूँ।" ज़ुल्फ़िकार का रंग फँका। "मुझे नहीं मिलना, मुझे वापस जाना है।" वो व्हील चेयर से उठने के लिए मचली थी, लेकिन ज़ैन ने इसके कंधे पर दबाव डालकर इसकी इस कोशिश को नाकाम बना दिया था। "हरगिज़ नहीं, आज मैं तुम्हारी बिल्कुल नहीं सुनूंगा।" "ज़ैन, मैं रोने लग जाऊंगी। आप मेरे साथ ज़बरदस्ती कर रहे हैं।" ज़ैन चौधरी की बीवी इतनी कमज़ोर है कि अपने मुजरिम को सज़ा भी नहीं दे सकती। ज़री अखलाक खामोश हुई थी। ज़ैन उसकी खामोशी को महसूस के अंदर बढ़ा। बड़ा सा गेट खुला तो वो अंदर दाखिल हुआ। सामने सफ़ीर को देखकर मज़ीद हैरान हुई थी, जिसके चेहरे पर इस वक्त महज संजीदगी थी। वो इससे लिए आगे बढ़ने लगा। जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था, ज़री का वजूद कांप रहा था। सामने मौजूद शख्स को देखकर वो मज़ीद खौफज़दा हुई, लेकिन ज़ैन इसकी व्हील चेयर बिल्कुल इसकी कुर्सी के बराबर ले, इतना कि वो हाथ बढ़ा के इसे आसानी से छू सकती थी। "इसके मुंह पे थप्पड़ मारो ज़री।" उसने सामने बैठे शख्स को देखे ज़री को हुक्म दिया, जिसके हाथ कँप-कँपा रहे थे। "ज़ैन, नहीं, मुझे यहाँ से ले जाएं। मुझे डर लग रहा है। इसके मुंह पे थप्पड़ मारो, इस तरह जिस तरह इसने तुम्हारे मुंह पे मारा था।" इसकी आवाज़ की दहशत ने इसका सांस ही तो रोक दिया था। एक तो अंधेर कमरे में वहशत ना खामोशी, और इस शख्स का खून आलूद चेहरा सूजा हुआ था, मुंह पे टेप लगी हुई थी। "ज़री, अगले 2 सेकंड में अगर तुमने इसे थप्पड़ ना मारा तो मैं तुम्हें यहीं छोड़ के चला जाऊंगा।" "नहीं ज़ैन," वो खौफ से चीख उठी थी।
तो फिर मारो इस आदमी के मुंह पे थप्पड़, तब तक अपना हाथ मत रोकना जब तक तुम अपने हाथ में तकलीफ न महसूस कर सको। जरी ने बेबसी से जैन को देखा और फिर शख्स को जिसने इसको थप्पड़ मारा था और इसे घसीट कर लेके गया था। अजियत क्या आता है तो वजूद में जैसे नफरत बढ़ने लगी। वो लम्हे जहन में ताज़ा होने लगे थे। जरी ने हिम्मत के इसके मुंह पर ज़ोर से थप्पड़ मारा, फिर इसका हाथ रुका नहीं था। उसने इकट्ठे 2-4 थप्पड़ इसके मुंह पे मारे, खुद रोने भी लगी। वो शख्स पहले ही मार से आत्मरा हुआ था। उसके थप्पड़ ने जख्मों को मजीद तकलीफ दी थी। वो बंद मुंह के साथ तड़पने लगा। जैन इसकी जाने बढ़ा और इसकी व्हील चेयर इस शख्स से दूर कर दी। वो हिम्मत की खड़ी हुई और जैन से जा लगी। पेट में दर्द से टीसे उठने लगी थी, लेकिन वो इतना दर्द बर्दाश्त तो कर ही सकती थी। जैन ने उसे फौरी अपने हिसार में ले लिया। सफ़ेद इस आदमी का इतना बुरा हाल करना कि ये मौत की भीख मांगे, लेकिन इसे मौत ना आए, इसकी सख्त आवाज़ पर जरी ने मजीद अपना मुंह सीने में छिपा लिया। ज़रे पेशाब हिचकियों से रोने लगी थी। मुझे यहाँ से लेकर जाएं, अभी इसी वक्त, वरना अगर मुझे कुछ हो गया तो आप इसके ज़िम्मेदार आप होंगे जैन। वो हनूस से सिकते हुए बोली तो जैन उसके अंदाज पर बेसाख्ता मुस्करा। वो सफ़ीर को इशारा किए उसे व्हील चेयर पर बैठाए बाहर निकल गया। इसके जाते ही कुछ आदमियों ने उसे फिर से मारना शुरू कर दिया था। सफ़ीर भी इनके साथ ही निकला था। जरी को गाड़ी में बैठाया तो एक बार फिर फुट फुट कर रोने लगी। जुल्फ़े शाह जैन दूसरी जानिब आके बैठा, उसकी जानिब मुड़ा। बात मत करे मुझसे, अगर मुझे कुछ हो जाता तो। वो भीखी मतवारम आंखों से होंठ बाहर निकाले जैन को मजीद प्यारी लगी। मैं कैसे तुम्हें कुछ होने देता? इस शख्स को मैं इतना मार चुका कि कोई और होता तो थक चुका होता और इस पर तरस खा कैसे छोड़ देता, लेकिन जानती हो मेरे दिल को बिल्कुल भी सुकून नहीं आ रहा था। इससे तुम्हें छुआ था, तुम्हें थप्पड़ मारा था, फिर जब तक मेरी ज़िंदगी से अपना बदला ना ले रही थी मुझे सुकून नहीं आ रहा था। यहाँ मैं तुम्हें लाना नहीं चाहता था और ना ही दोबारा से जिए से गुजारना चाहता था, लेकिन बाज़ औक़ात इंतकाम ज़रूरी होता है। और अब देखो मेरा दिल पुरसुकून है। इसने जरी का हाथ अपने दिल पर रखा तो मामूल के मुताबिक धड़क रहा था। कोई बात नहीं करनी मुझे आपसे, बस मुझे बहला रही है। वो हाथ हटाती रुख मोड़कर बैठ गई। सैन चाय पर उसे देखता फिर मुस्कुराया। तभी रापी से नहीं मिलना? वो और रोज़ से शरारत से गोया हुआ था। नहीं मिलना मुझे, नाराज़ हूँ मैं आपसे। वो नाक कोड़े जैन के कहके की वजह बन गई थी।